14 अगस्त 1947 एक तारीख दो मुल्कों ने पूरी दुनिया का नक्शा बदल दिया, इंडिया और पाकिस्तान। 13 अगस्त 1947 ये ऑल इंडिया रेडियो लाहौर है। आप हमारे अगले ऐलान का इंतजार कीजिए। वो लोग कहते हैं कि हम सबके दिल धक धक कर रहे थे। बड़ी जज्बाती सूरत हाल थी कि हम एक नए मुल्क का ऐलान करने वाले हैं और एक अजीबो गरीब जज्बे से सरशार थे। आप आजाद हैं। आपका मजहब क्या है, जात क्या है, कौम क्या है, इसका हुकूमत के मामलात से कोई ताल्लुक नहीं। जहां कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कांग्रेस ने तीन बार यूनाइटेड इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनने की लालच दी, मगर उन्होंने हर बार इस ऑफर को ठोकर मारी और पाकिस्तान बनने की डिमांड पर अदम रहे। बहुत से इंडियन यूट्यूबर्स पाकिस्तान की आज़ादी को लेकर ऑब्सेस्ड हैं, लेकिन सच बताने वाले गिने चुने ही हैं। वो चिल्लाते हैं कि जिन्ना ने बस अपनी पावर की हवस में पाकिस्तान को आज़ादी दिलवाई थी। मगर ये कोई क्यों नहीं कहता कि अगर आज भी एक यूनाइटेड इंडिया होता तो मोदी सरकार का हिंदुत्व का जहर जो आज भी इंडिया के मुसलमानों पर बरसाया जा रहा है वो हम पर भी बरसाया जाता। Muslim family of 10 people assaulted, looted and abused. 2 Muslim women were beaten allegedly by the members of a Hindu radical group. इन्हीं रीजन की वजह से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था, either I will see a divided India or destroy India। इसका मतलब ये नहीं था कि वो इंडिया को आग में झोंक देगा, बल्कि बड़ी अक्लमंदी से आने वाले वक्त का अंदाजा लगाया था। वो समझ गए थे कि अगर मुल्क मजहब के नाम पर ना बांटा गया और मुसलमानों को उनके हक न मिले, जो तबाही और बर्बादी सबको देखनी पड़ेगी, डेट विल बी डिस्ट्रॉय इंडिया। इन्होंने देख लिया था कि ब्रिटिश राज धीरे धीरे हिंदू राज में तब्दील हो रहा था। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली। आज हम इस वीडियो में 1947 के पीछे की असली हिस्ट्री देखेंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान बनने की डिमांड पर सबसे ज़्यादा आग किसके दिल में लगी थी। 14 अगस्त 1947 ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान 23 मार्च 1940 यानी करारदाद पाकिस्तान, जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1 लाख से ज़्यादा लोगों के सामने एक अलग वतन बनाने का ऐलान किया। ये दिन पाकिस्तान की तारीख का सुनहरा दिन है, लेकिन यहाँ पर एक फैक्ट सुनो। ये जो हम 23 मार्च को नेशनल डे मनाते हैं, असल में ये तारीख गलत है। 23 मार्च को सिर्फ रेजोल्यूशन पेश हुई थी, इसकी असल मंजूरी तो अगले दिन 24 मार्च 1940 को मिली और उसके 7 साल ही बाद था कि 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ। ये दुनिया का पहला ऐसा मुल्क था जो न नस्ल न ज़ुबान बल्कि मज़हब के नाम पर बना। एक डॉक्यूमेंट यूनिवर्सिटी ऑफ ओरान अल्जीरिया से लिया गया। इसमें एक पर्शियन न्यूज़पेपर का आर्टिकल कोड किया गया है जो 14 जुलाई 1869 को छपा। इसमें साफ साफ लिखा है कि हर छोटी से बड़ी मुलाजमतें मुस्लिम से छीनी जा रही थी, चाहे वो कितने ही काबिल क्यों ना हो। और वो नौकरियां किसको मिल रही थी? दूसरी नस्ल के लोगों को, जिसमें अक्सर सब कॉन्टिनेंट के हिंदू थे। ये दिल दुखा देने वाली बात है, 1857 की जंग में मुसलमानों के साथ कंधे पे कंधा मिलाकर लड़ने वाले हिंदुओं ने बाद में ब्रिटिश को यकीन दिलाया कि इस जंग के पीछे मुसलमानों का हाथ था। इस वजह से मुसलमानों को ब्रिटिश राज का जुल्म और नाइंसाफी का शिकार होना पड़ा। और इस जुल्म के शिकार मुसलमानों की आवाज़ बने सर सैयद अहमद खान, जिन्होंने बहुत से मुस्लिम लीडर्स को एक साथ लाया और हमें बहुत से लंबी जंग के बाद पाकिस्तान मिला। लेकिन आज हम जिस तरह के मसाइल, जुल्म, नाइंसाफ़ी पाकिस्तान में देखते हैं, आखिर इसकी शुरुआत कहाँ से हुई? एक तरफ हम देखते हैं कि इंडिया ने आज तक एक भी मार्शल लॉ फेस नहीं किया और यहाँ पर किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने अपने 5 साल पूरे नहीं किए। आखिर ऐसी भी क्या गलती हो गई थी 1947 के बाद कि आज हम उसकी सज़ा भुगत रहे हैं। 14 अगस्त 1947 हर दिल में एक ही सवाल था कि कौन सी वो लकीर होगी जो पाकिस्तान को इंडिया से अलग करेगी और कौन से घर टूटेंगे। जहन में थी तो बस एक उम्मीद कि कल आज से ज़्यादा रोशन होगा और इसी उम्मीद पर पाकिस्तान आज भी खड़ा है। पार्टीशन सिर्फ ज़मीन का बंटवारा नहीं था, बल्कि पाकिस्तान को जानबूझकर 2 टुकड़ों ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान में तकसीम किया गया। जो एसेट्स और लायबिलिटीज़ मिली वो इंडिया के टोटल एसेट्स का सिर्फ 17% थी और वो भी बहुत नाइंसाफ़ी के साथ पाकिस्तान को मिली। सबसे ज़रख़ेज़ ज़मीन और बड़ी इंडस्ट्रीज़ इंडिया के पास रहीं। पाकिस्तान की इकॉनमी शुरू से ही लड़खड़ा रही थी और ऊपर से कश्मीर का मसला भी उभर आया और इसका सारा इल्ज़ाम इंडिया ने पाकिस्तान की मिलिट्री पर डाल दिया। इंडिया को पाकिस्तान को 75 करोड़ रुपए कैश देने थे, इसमें से 20 करोड़ तो मिल गए, बाकी के 55 करोड़ इंडिया ने साफ देने से इनकार कर दिया और उसका बहाना बनाया कश्मीर का मसला। अब यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट की हरकत देखो। महात्मा गांधी ने इंडियन गवर्नमेंट से गुजारिश की ये फ़ौरन 55 करोड़ रिलीज़ करें, वरना वो भूख हड़ताल करेंगे जब तक उनकी जान न चली जाए।
ان کی اس ڈیمانڈ پر انڈین گورنمنٹ نے اپنا فیصلہ پلٹ دیا، لیکن ایک ہندو ایکسٹریمسٹ نیتھورام گوڈسے نے اسی وجہ سے گاندھی جی کا قتل کر دیا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ انڈین گورنمنٹ نے گاندھی جی کی بات مان لینے کے باوجود وہ 55 کروڑ پاکستان کو نہیں دیے۔ کیوں؟ یہ ایک سازشی پلان تھا کہ پاکستان کو ایک ایسی حالت میں دھکیل دیا جائے جہاں پر وہ اپنے وجود پر ہی سوال اٹھائے اور ان کے لوگ یہ سوچنے پہ مجبور کریں گے اگر یونائٹڈ انڈیا میں ہوتے تو بہتر تھا۔ آج بھی پاکستان کا سانس لینا ہندو ایکسٹریمزم کو جلا رہا ہے۔ میں جب ہندو ایکسٹریمزم کی بات کرتا ہوں تو صاف کرنا چاہتا ہوں وہ ہمارے ہندو بہن بھائی جو سچ سمجھتے ہیں انہیں میں اس گندگی میں کبھی بھی شامل نہیں کرتا۔ ایک اکنامک اسٹیٹ میں جہاں پاکستان پہلے ہی فائنینشیل کرائسس سے گزر رہا تھا وہاں جان بوجھ کر کشمیر کا مسئلہ کھڑا کیا گیا تاکہ پاکستان کا فوکس ڈیولپمنٹ کی بجائے ڈیفینس پر جائے۔ ان حالات میں اگر کوئی پاکستان کو قائد اعظم محمد علی جناح کی بات سنبھال سکتا تھا تو وہ تھے لیاقت علی خان، ہمارے پہلے پرائم منسٹر، مگر 16 اکتوبر 1951 میں انہیں بے دردی سے قتل کر دیا گیا اور یہاں سے پاکستان کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی شروعات ہوتی ہے جو آج تک چل رہی ہے۔ اس مرڈر کے پیچھے باہری طاقت تھی یا اندرونی سازش وہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کے پیچھے اندرونی سازش تھی کیونکہ جس طریقے سے اس کیس کو ڈیل کیا گیا وہ حیرت انگیز ہے۔ میری نظر میں 2 بڑے ریزنز نے پاکستان کو روکا، ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور دوسرا اکنامک کمزوری۔ انڈیا نے 1951 میں پہلے جنرل الیکشنز کرائے، مضبوط جوڈیشری اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی بنائی، جبکہ پاکستان کے پہلے جنرل الیکشنز 1970 میں ہوئے، لگ بھگ 20 سال بعد، اور اس کے بعد 1958، 1977 اور 1999 کو ملٹری کوپس دیکھنے کو ملے، جہاں پر انڈیا 1961 سے اکنامک لبرلائزیشن، ڈائیورس اکانومی اور جی ڈی پی گروتھ پر کام کر رہا تھا، وہیں پاکستان لڑکھڑاتی اکانومی، بڑے قرضے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور باہری خیرات پر ٹکا تھا، بلکہ میں کہوں گا کہ ہم نے اس کی عادت بنا لی تھی۔ ہمارا زیادہ تر بجٹ ملٹری اور ڈیفینس پر لگتا تھا اور ساتھ ہی پاکستان ایک خطرناک پاور کرائسس سے گزر رہا تھا۔ ایک بات تو صاف ہے کہ پاکستان شروع سے 2 دشمنوں کا شکار رہا ہے، ایک باہری طاقتیں جو کبھی نہیں چاہتی کہ پاکستان آگے بڑھے اور دوسرا اندرونی سازشیں۔ اور ہاں، ایک بات میں آپ کو انڈین گورنمنٹ کی بتانا چاہوں گا، انڈیا میں یہ آئیڈیالوجی ٹھوک دی گئی ہے کہ دیش بھکت بننا ہے تو پاکستان کو برا بھلا کہنا پڑے گا، اور نریندر مودی کا پورا ووٹ بینک پاکستان کے خلاف زہر اگلنے والی اسپیچز سے بنتا ہے۔ آخر کیوں اور پاکستانی کو ٹوپی، سرما اور جیکٹ میں بم کے ساتھ دکھایا جاتا ہے؟ ہم سب ایسے نہیں ہیں یار، اس نفرت سے 1 قدم آگے بڑھاؤ، ہم 2 قدم آگے بڑھائیں گے اور جو 55 کروڑ آپ نے دینے ہیں وہ بھی معاف کر دیں گے۔ اور جہاں تک بات ہے کہ پاکستان میں اب کوئی امید بچی ہے یا نہیں، تو یار اللہ کی راہ میں دیر ہے یا دیر نہیں ہے، اور ہاں پاکستانی قوم اب جاگ رہی ہے۔ تو یار یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مجھے پتہ ہے کہ ساری کی ساری باتیں ایک ہی ویڈیو میں نہیں سمیٹ سکتے، تو چلو ایک ٹارگیٹ رکھتے ہیں، جب ہماری اس ویڈیو پر 10,000 لائکس ہو جائیں گے تو میں ایک ڈیٹیلڈ اور فائنل چیپٹر بناؤں گا۔ اور ہاں، اس ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کرو اور ہمیں اسی طرح سپورٹ کرتے رہو، کیونکہ آپ کی سپورٹ سے میں فرق پڑتا ہے۔